रब जलील के बाबरकत नाम से करीम खान डायरी टीवी के शीशे पर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसे कि आप जानते भी, मैं कहा करता हूँ कि नफ्सा नफ्सी का दौर है और खुशी का एक लम्हा अगर आपको मैसर आ जाए तो वो गनीमत होता है। ऐसे में जब मुल्की हालात और बैरूनी हालात भी आप देख रहे हैं किस तरफ जा रहे हैं, तो एक छोटा सा जो लम्हा होता है वो बहुत बड़ी बात होती है। लेकिन यहाँ जो बात हो रही है वो एक बहुत बड़े लम्हे की बात हो रही है। ग्रैंड मास्टर पाकिस्तान की बात हो रही है। एक बॉडी बिल्डिंग की दुनिया में आसिम भट्ट भाई एक नाम रखते हैं अटक में, और उन्होंने ये टाइटल अपने नाम किया है। सिर्फ अपने नाम नहीं किया, ज़िला अटक के नाम किया है और पाकिस्तान के नाम किया है। इस एजाज़ को सुनने के बाद मैं फ़ौरन इनके पास पहुँचा हूँ और इनसे गुफ्तगू करते हैं कि ये कैसे मुमकिन हुआ। अस्सलाम वालेकुम आसिम भाई, कैसे हैं आप? अल्लाह का करम है जी, दुआ। सबसे पहले अटक डायरी टीवी की जानिब से और देखने वालों की जानिब से आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत मुबारक जनाब। सबसे पहले तो मैं करीम भाई आपको बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप वाकई अटक से प्यार करते हैं। मुझे लगता है बाकी जो है प्रेस वाले भाई जो है इतना ज़्यादा प्यार नहीं करते, क्योंकि आपको पता चला है, लेकिन आपसे पहले मेरे साथ किसी ने अप्रोच नहीं की। तो सबसे पहले तो बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका कि आपने अप्रिशिएट किया। देखिए, हम अपने पास से पैसे लगाते हैं, लाखों रुपए लगाते हैं, खुराकें खाते हैं, डाइट करते हैं, सारा कुछ करने के बाद फिर जाके टाइटल लड़ते हैं। वो सिर्फ प्रेजेंट करते हैं कि अपने मुल्क को, अपने ज़िले को, तो इसकी खातिर हमें कोई भी कुछ नहीं देता। लेकिन उसके लिए अगर आप लोग हमारी थोड़ी सी हौसला अफजाई कर देते हैं तो हमारा दिल बड़ा हो जाता है। तो ये आपका बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले तो करीम भाई अटक डायरी टीवी का शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने अपने कीमती वक्त से मेरे लिए वक्त निकाला। हो गया। ये बताइएगा, अब काफ़ी अरसे से बॉडी बिल्डिंग की दुनिया में काम कर रहे हैं और अपने एक जिम भी रखते हैं, नौजवानों को भी ट्रीट करते हैं, एज अ कोच आप सिखाते भी हैं। कितना अरसा हो गया आपको ये करते हुए, क्योंकि आप मिस्टर पाकिस्तान का टाइटल भी जीत चुके हैं, तो ये कितना अरसा इसमें अभी गुजरा है? सारा से कि मैं 1992 में मिस्टर अटक बना था, तो फिर मिस्टर कैपिटल जोन बना, फिर डूइंग रावलपिंडी 2000 में बना, फिर POF का टाइटल जीता, फिर उसके बाद पंजाब में मिस्टर पंजाब बना, फिर अपना मिस्टर पाकिस्तान गोल्ड हुआ, फिर उसके बाद मैंने अपना मास्टर मिस्टर पाकिस्तान जीता 2014 में, फिर अभी माशाल्लाह 2022 में मैंने ग्रैंड मास्टर मिस्टर पाकिस्तान का टाइटल जीता है, जो मेरे लिए ऑनर की बात है। मेरी एज माशाल्लाह 54 ईयर एज है, तो मैं आपको फिट नज़र आ रहा हूँ। तो ये वजह सिर्फ आप भाइयों की दुआ है। तो मैं ये आजकल जो माहौल बना हुआ है कि जिससे पूछो कि कहते हैं जी मेरे पास टाइम नहीं है। वो भाई टाइम एक आदमी की अपनी ज़ात के लिए नहीं है। क्या चक्कर है कि हर आदमी पैसे कमाने में के चक्कर में लगा हुआ है, फिर दौलत कमाता है, फिर जो बीमार होता है वो दौलत अपनी सेहत को ठीक करने पे लगा देता है, फिर उसकी कहानी ख़त्म। अल्लाह खैर सलाह। अच्छा आसिम भाई, ठीक है, वो तो हो गया। सुनने में आता है कि जनाब आम तासुर ये होता है कि बॉडी बिल्डिंग वाले हजरात मुर्गन खाते हैं या देसी घी खाते हैं, या क्या स्पेशली जो देसी खुराक है उस पर डिपेंड करता है, या इसके लिए अलग कोई मामलात आप करते हैं खाने के? सर, ये जो सुनने में आता है वो और होता है और जो प्रैक्टिकल होता है वो और होता है। तो ऐसे है कि ये हम लोग ऐसे करते हैं कि आप हिसाब लगाएं, मैंने 3 माह होंगे, मैंने नमक बंद किया हुआ है, मैंने मीठा बंद किया हुआ है, मैंने चिकनाई वाली चीज़ें बंद की हुई हैं। मैं सुबह उठ के नमाज़ पढ़ता हूँ, 2 घंटे वर्जिश करता हूँ, फिर कार्डियो करता हूँ 1 घंटा, फिर शाम को फिर 3 घंटे 2-2.5-3 घंटे मैं वर्जिश लगाता हूँ एक मसल की। उसके अलावा फिर डाइट भी कंट्रोल होती है, चूँकि मीठा नहीं खाता हूँ, ताकत नहीं होती। फिर उसके बाद नमक भी बंद किया हुआ है। इसमें हमारी सुबह तकरीबन 6 अंडे की सफ़ेदी, साथ उसके साथ ब्राउन ब्रेड और ये 2 चीज़ें। फिर 10 बजे फिर मैं अपना प्रॉपर तौर पे कुछ सलाद ले लेता हूँ, फिर 6, 7, 8, 10 अंडे लेता हूँ, फिर दिन को फिर चिकन खाता हूँ, वो भी बॉयल किया हुआ। वो मुर्गन को दूध, दही, लस्सी, मक्खन, मलाई, पकोड़े, समोसे, पेप्सी, ड्यूशू, ये सब ने 3 माह से मेरी बंद है। क्यों ये खाते हैं तो फिर हमारी स्किन ख़राब हो जाती है। यही वजह है कि आपके सामने मैं 54 ईयर एज में यंग नज़र आ रहा हूँ। तो आमीन, बस ये आप भाइयों की दुआ की वजह से। उसके बाद फिर जो है ना, वर्जी लगाने से पहले फिर हम कुछ थोड़ी सी कार्ब लेते हैं ताकि थोड़ी पावर आ जाए। फिर उसके बाद फिर 6-7 अंडों की सफ़ेदी, 7 प्रोटीन लेते हैं, प्रोटीन शेक। फिर रात को फिर वाइट राइस, फिर ऊपर चिकन या फिश लेते हैं। अच्छा सर भाई, नौजवान है जो ये करना चाहते हैं आपकी तरह, आपने आज एक बड़ा एजाज़ हासिल किया, इससे पहले भी आप एजाज़ात जीतते रहे अटक शहर के लिए, अटक ज़िले के लिए। क्या कहना चाहेंगे उन नौजवानों के लिए जो इस तरफ आना चाहते हैं? क्या ये काम आसान है या मुश्किल है, या अगर मुश्किल है तो आप उसको ज़रा एक गाइडलाइन दें। सर, ऐसे कि असल में सिस्टम आजकल ये आ गई, यूट्यूब जब से आया ना, इंटरनेट, इन्होंने बच्चों को ओवर कॉन्फिडेंस कर दिया। हर बच्चा कहता है जी मैं बॉडी बिल्डर, मैं फील्ड बनना चाहता हूँ, कोई कहता है मैं आर्नल्ड बनना चाहता हूँ।
لیکن وہ اس کی بننے کے لیے وہ اس کی ورزی لگا کے دیکھ رہے ہوتے ہیں. پھر ان کو پتہ نہیں اس نے ڈائٹ کیا کھائی ہے, اس کو کتنا عرصہ ہو گیا ورزی لگاتے ہوئے, اس کا موسم ادھر کیسا ہے, یہ ساری چیزیں کاؤنٹ کرنی پڑتی. وہ جب تک گرمی ہے, گرمی میں 10 انڈے کھائے گا مرے گا. تو اس میں یہ ہم ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کے میں نوجوان نسل سے یہ کہتا ہوں, آپ یوٹیوب سے دیکھیں, اس میں سارا کوئی گائیڈ لائن لیں. لیکن ایک آدمی کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے تو اسے چاہیے کہ جہاں بھی ورزش کرے پہلے ایک پراپر کوچ سے گائیڈنس لے اور اس کو پھر اس کے رزلٹ ملے گا. اگر ایسے کرے گا تو الٹی سیدھی ورزش لگانے سے باڈی بنتی, تو مزدور سارے باڈی بلڈر ہوتے. یہ آپ نے ٹھیک کہا, یہ بھی بڑی اچھی بات کی ہے کہ محترم موسم کے اعتبار سے میرے دماغ میں بھی یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ محترم نے کہا کہ 10 انڈے اور وہ تو گرمیوں میں آپ کھا لیں تو آپ کو برا حال ہو جائے گا. یہ نہایت ضروری ہے, بغیر کوچ کے آپ کچھ بھی نہ کریں, یہ فائدے کے بجائے آپ نقصان کا اندیشہ ہوتا ہے اس میں. تو بالکل عاصم بھائی, مختصر ہم نے کہا کہ جی آپ سے بات چیت کی جائے, ایک دن انشاءاللہ آپ کے ساتھ وقت گزاریں گے. آپ کے اسٹوڈنٹس آپ جس طرح کوچ وغیرہ کرتے ہیں, باقاعدہ ایک پروگرام دیکھنے والوں کے لیے ہم دیں گے انشاءاللہ, تاکہ اس سے وہ آگاہی حاصل کریں اور اس حوالے سے کچھ سیکھنے کے مراحل بھی ان کو سمجھ آ جائیں. اور آپ کا یہ جو جیم ہے اس کا ایڈریس بھی بتا دیجیے گا, اور ساتھ میں دیکھنے والوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سر, دیکھنے والوں سے پہلے یہ ہے کہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میں ایز اے باڈی بلڈر بھی ہوں, ساتھ میں مارشل آرٹ کا بلیک بیلٹ بھی ہوں. اور آپ کے لیے یہ ہے کہ خوشخبری ہے کہ 11 مارچ کو انشاءاللہ میری جو ہے پہلی فلم, اس میں ایز اے ہیرو میں آ رہا ہوں. ضدی رانا فلم اوور آل پاکستان میں ریلیز ہو رہی ہے, یہ بھی خوشخبری کی بات ہے. انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ میں اپنے ضلع کا نام ملکی سطح پہ بلکہ انٹرنیشنل سطح پہ انشاءاللہ میرا پروگرام ہے کہ جولائی میں ہمارا مقابلہ والا مسٹر یونیورس کا تھائی لینڈ میں. تو میں اپنی تیاری جاری رکھوں گا. آپ لوگوں کی دعاؤں کی ضرورت ہے کہ میں انشاءاللہ مسٹر یونیورس میں پارٹیسپیٹ کروں اور اپنے ضلع, اپنے ملک کا نام اور اپنا پاکستان کا فلیگ پوری دنیا میں بلند کروں. یہ ہے کہ جب پاکستان کے فلیگ کا نام آتا ہے تو میرا جو ہے نا آنسو نکل آتے ہیں جذبات سے. تو یہ ہے کہ میری دعا ہے کہ یہ جو ینگ جنریشن ہے ان کو چاہیے کہ اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں تو پلیز اپنے سینئر کا احترام کریں. اب کیونکہ جو آدمی اپنے سینئر کا احترام نہیں کرتا, وہ اپنے والدین کی قدر نہیں کرتا, تو وہ با نصیب بے ادب بے نصیب. اس وجہ سے جس سے آپ ایک لفظ بھی سیکھیں اس کا احترام کریں, پھر آپ کی رائے کھلی رہیں گی. میری یہی وجہ ہے کہ اپنے والدین کی دعا ہے اور اپنے استادوں کی قدر کرتے ہیں, جس وجہ سے آپ کے سامنے میں بیٹھا ہوں. اب بس میری آپ کے لیے یہی گزارش ہے آپ سے کہ میری آپ سے صرف یہی گزارش ہے کہ کائنڈلی ہمارے لیے دعا کریں. ہم صرف اور صرف بغیر لالچ کے صرف اور صرف اپنے ضلع, اپنے ملک کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں. نہ ہم کسی سے پیسے مانگتے ہیں, ہم اپنی محنت مزدوری کر کے اپنا حق حلال کا کما کے اپنے اوپر لگاتے ہیں. گورنمنٹ سے ہم دے نہ دے اس کا اپنا مسئلہ ہے, لیکن ہم محنت کر کے انشاءاللہ میری خواہش ہے کہ میں اپنے ملک کا نام زندگی میں جو اتنا اونچا کروں کہ ہمارا فلیگ پوری دنیا کے فلیگوں سے سب سے اوپر ہو. پاکستان زندہ باد. بہت بہت شکریہ عاصم بھائی. جزاک اللہ جی, بہت مہربانی. جی بالکل, ارادے جن کے پختہ ہوں, نظر جن کی خدا پر ہو, تلاطم خیز موجوں سے ہو, گھبراہ نہیں کرتے. ایک سفر ہے, یہ کم نہیں ہوتا, عمر کا تقاضا نہیں ہوتا. اس عمر میں ایک محترم یہاں تک پہنچے ہیں اور آگے جس طرح ابھی انہوں نے کہا کہ انٹرنیشنل مقابلوں میں حصہ لے رہے ہیں, ساتھ میں نوجوانوں کو بھی ترغیب دیا. تو بس اس دعا کے ساتھ زندگی نے وفا کی اور سانسوں نے ساتھ دیا. آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے. جو محنت کا پل ہے وہ زندگی میں آپ کو ضرور ملتا ہے. شرط یہ ہے کہ آپ کی محنت جاری ہو. کریم خان کو دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.